मिनिस्टर तो शहबाज शरीफ ऐसे बनाते जैसे रेवड़ियां बांट रहे हो। बाप ढूंढने के लिए सर इनको इमरान खान याद आता है। ये जब भी बात करते हैं मुंह खोल के मुंह उठा के सर सुनेंगे, कोई शर्म होती है, कोई हया होती है, लेकिन तुम्हें क्या पता कि वो क्या होती है। पीटीआई की 3 खवातीन आपस में पेप तक क्या करती हैं, शायद ये समझते हैं कि इनको सवाब मिलता है सर ये बात करके। परफॉर्मेंस तो सर 0/0 है, 0/0 है सर। मेरा अपना 21 साल का जवान भाई बस के अंदर शहीद हुआ है, तो जाफर एक्सप्रेस पे खुश है। अपने बारे में इनका क्या ख्याल है, इनके अपने उसके अंदर खांचे, क्योंकि सर उसके अंदर उनके अपने कमीशन है। रिश्वत के तौर पर बुर्ज खलीफा के अंदर सर फ्लैट मांगेगी, अपोजिशन होगी, कोई बात नहीं है सर। रात के 4 बजे बहनों बेटियों को खुद साथ शामिल थी, सड़कों के ऊपर घसीटा गया, बालों से पकड़ के खींच के घसीटा गया, कमरों से अंदर सर बगैर दुपट्टों के बगैर जूते के खींच के। सर कैदी नंबर 804 के अलावा कैसे बात करें जिसने पाकिस्तान का सबसे बड़ा इलेक्शन सर अभी जीता हुआ है। मुझे बड़ी खुशी है कि सर यहाँ पे आज डिफेंस मिनिस्टर साहब बैठे हुए हैं। सर डिफेंस मिनिस्टर को इन तमाम बातों का जवाब देने के बजाय इस बात की पड़ी हुई थी कि किस तरीके से पीटीआई को फिक्स किया जाए, किस तरीके से दहशतगर्दी का इल्जाम पीटीआई के ऊपर लगाया जाए। और सर उससे भी बढ़ के मुझे अफसोस ये हुआ कि डिफेंस मिनिस्टर को ये पड़ी हुई थी कि पीटीआई की 3 खवातीन आपस में पेप तक क्या करती हैं। जो शख्स खुद रेहाना डार साहिबा से अपने इलाके में अपना इलेक्शन एक खातून से हार चुका हो, सर यकीन करे कि उस डिफेंस मिनिस्टर को ना डिफेंस मिनिस्टर बनने का हक है, ना उनको खवातीन के बारे में बात करने का कोई हक है। सुनेंगे, इंसान बहुत खूबसूरत कोट्स बताता है, कोई अच्छी ज़रबुल मिसल देता है और सर उसकी वजह से तारीख में उसका नाम रखा जाता है। लेकिन सर डिफेंस मिनिस्टर ने कुछ सालों से एक फिक्रा रटा हुआ है और कल भी सर उन्होंने दहशतगर्दी के बजाय पीटीआई को फिक्स करते हुए सारा इल्जाम इन्होंने पीटीआई के ऊपर लगाया। और सर इन्होंने कल अपना खूबसूरत मुहावरा या फिक्रा जो ये समझते हैं कि इनकी शान में बड़ी इज्जत में इजाफा होता है, सर इन्होंने कहा कि जी कोई शर्म होती है, कोई हया होती है, शायद ये समझते हैं कि इनको सवाब मिलता है सर ये बात करके। तो सर मैं इनकी तरफ इनका फिक्रा लौटाना चाहती हूँ कि आपने इलेक्शन हर दफा हारा, आप रेहाना डार साहिबा से जो है आप हारे, उसके बाद आप डिफेंस मिनिस्टर बने और जो आपकी यहाँ पे तकरीरें थी आम फौज के खिलाफ, आपको डिफेंस मिनिस्टर बनने का भी हक नहीं है, आप हारे हुए हैं। तो सर इनका फिक्र इनकी तरफ लुटा देती हूँ कि कोई शर्म होती है, कोई हया होती है, लेकिन तुम्हें क्या पता कि वो क्या होती है। सर आज होना तो चाहिए था कि वजीर आजम होते। सर तवज्जो दिलाना चाहती हूँ कि सर आईन के मुताबिक जो प्राइम मिनिस्टर है सर वो 5 एडवाइजर यहाँ पे रख सकता है। तो सर ये 5 एडवाइजर में सर एक इंटीरियर मिनिस्ट्री में सर मोहसिन नकवी साहब हैं, अभी सर वो हमारे एक लोटा है गद्दार परवेज खटक साहब है, सर ये तलाल चौधरी साहब यहाँ पे बैठे हुए हैं और सर चौधरी निसार जट से हारी हुए राना सनाउल्लाह साहब हैं। सर एक मिनिस्ट्री में आउट ऑफ द पार्लियामेंट 4 तो सर मिनिस्टर्स हैं, तो 5 की टोटल परमिशन है। तो सर ये 4 मिनिस्टर ये हो गए। तलाल साहब आप तो सेनेटर हैं, मिनिस्टर नहीं सर मैं आउट ऑफ इस नेशनल असेंबली की बात कर रही हूँ। नहीं वो मिनिस्टर वहां से भी बन सकते हैं। जी बिल्कुल सर, मैंने ये नहीं कहा कि मिनिस्टर, लॉ मिनिस्टर साहब भी मैं देता हूँ आपको, इसके बाद आपकी तकरीर है जी। सर मैंने ये नहीं कहा कि मिनिस्टर नहीं बन सकते, अल्हम्दुलिल्लाह सर मिनिस्टर तो शहबाज शरीफ ऐसे बनाते जैसे रेवड़ियां बांट रहे हो। सर हमें उसके ऊपर कोई इतराज नहीं है, सर इतराज हमें है परफॉर्मेंस के ऊपर। मैं परफॉर्मेंस के ऊपर बात करना चाहती हूँ कि सर यूएई ने सर गुज़श्ता 16 माह के दौरान 10,000 पाकिस्तानी शहरियों को सर डिपोर्ट किया है। सर 50,000 से ज्यादा पाकिस्तानियों की वीजा दरख्वास्तें मुस्तरद हुई हैं। मैं सर सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि इनकी परफॉर्मेंस तो सर 0/0 है, 0/0 है। अब सर जितने वजीर या मुशीर ये मुकर्रर करेंगे सर आगे जवाब तो कोई भी नहीं आता है, कोई सर दहशतगर्दी के बारे में जवाब देने को तैयार नहीं है। और मैं सबसे ज्यादा दहशतगर्दी पे खुद इसलिए बात करती हूँ कि सर मेरा अपना 21 साल का जवान भाई बम ब्लास्ट के अंदर शहीद हुआ है। सर ये जब भी बात करते हैं मुंह खोल के मुंह उठा के सर पीटीआई के ऊपर इल्जाम लगा देते हैं। अपनी परफॉर्मेंस के बारे में इनका क्या ख्याल है, अपने बारे में इनका क्या ख्याल है। मुझे तो सर खुदा न खास्ता ऐसे लगता है कि 9 मई का वाकया जो गुजर गया, 9 मई के इनके दिल को पाकिस्तान के वकील साहब को फिक्स करके दिल की वो जो आग है वो पूरी नहीं हुई, तो खुदा न खास्ता सर तो जाफर एक्सप्रेस पे खुश है कि किसी तरीके से दहशतगर्दी और उसका इल्जाम पीटीआई पर इमरान खान पे लगाया जाए। हर दफा सर शिकस्त का बाप ढूंढने के लिए इनको पीटीआई नजर आती है, हर दफा शिकस्त का बाप ढूंढने के लिए सर इनको इमरान खान याद आता है। अपनी परफॉर्मेंस की मैं सर इनसे पूछना चाहती हूँ कि आपकी परफॉर्मेंस किधर है। इसलिए सर मैंने वज़रात के बारे में सवाल किया है। सर ये इसके अंदर सर एग्रीकल्चर की बड़ी बात की है। सर इनकी अपनी वजारत खजाना की रिपोर्ट है कि सर गंदम की पैदावार 11% से कम होकर 28 मिलियन मेट्रिक टन से नीचे आ गई है और सर इनको पाकिस्तान से बाहर $1 अरब की सर इनको गंदम मंगवानी पड़ेगी। अपना किसान की सर ये उसके खिलाफ है, अपने किसान की ये दुश्मन है, अपना किसान तबाह बर्बाद है, उसे गंदम नहीं खरीदते हैं, गंदम के पैदावार में कमी हो गई और सर दूसरे मुल्कों को $1 अरब की सर वहां से इंपोर्ट करना चाहते हैं क्योंकि इनके अपने उसके अंदर खांचे, क्योंकि सर उसके अंदर उनके अपने कमीशन है। सदर साहब को भी तो ये सोचना चाहिए कि करप्शन का ये हाल है इनके सूबे में कि सर सिंध नैब को चाइना की कंपनी ने खत लिख के दिया बाकायदा कि सर सिंध में उनका सर कोई जो है वो सरकारी अफसर कहता है कि अगर आपने CPEC में ठेका लेना है आपकी कंपनी में, चाइना की किसी कंपनी है, तो सर उसमें बुर्ज खलीफा में रिश्वत में एक जी सर फ्लैट दे दें। अब सर चाइना की कंपनी में CPEC में इन्वेस्टमेंट करते हुए अगर सर सरकारी अफसरान
رشوت کے طور پر برج خلیفہ کے اندر سر فلیٹ مانگے گے تو سر مجھے بتائیں سپک کی کیا پوزیشن ہوگی؟ سر جب پاکستان میں چادر اور چار دیواری کو پامال کیا جا رہا تھا تو صدر سر بالکل سمن بکمن تھے. سر جب شرمناک عدت جیسا کیس بشرا بی بی جیسے حیادار خاتون پہ جو بھی تک جیل میں بے گناہ ہے سر ان کو پر جب عدت جیسا گھٹیا کیس بنایا جا رہا تھا سر صدر صاحب بالکل سمن بکمن تھے. سر جب تاریخ کی بدترین دھاندلی ہوئی 8 فروری کا جب الیکشن چوری ہوا جو آن ریکارڈ ہے کہ عمران خان نے جیتا سر اس کے اوپر صدر صاحب بالکل سمن بکمن تھے. پھر سر لوگوں کی ماؤں بہنوں بیٹیوں کو جب اغوا کیا گیا 26 آئینی ترمیم کی خاطر رات کے 4 بجے سر جب 26 آئینی ترمیم پاس کی گئی تو صدر صاحب نہ صرف سمن بکمن بلکہ سر وہ ان کی پوری پارٹی سر 26 آئینی ترمیم کے اندر سر خود ساتھ شامل تھی. سر 26 نومبر کو ڈی چوک میں پاکستان تحریک انصاف کے ورکر اور کارکنان اور خواتین آئے اپنے شعور کے اپنے نظریے کی جنگ لڑے تھے اور ڈی چوک میں انہوں نے پاکستان کا قومی ترانہ پڑھا. سر 26 نومبر کو ہمارے کارکنان کے سروں کے اوپر سیدھی گولیاں ماری گئی تب بھی سر صدر صاحب بالکل سمن بکمن تھے. ہماری خواتین کو سڑکوں کے اوپر گھسیٹا گیا, بالوں سے پکڑ کے کھینچ کے گھسیٹا گیا, کمروں سے اندر سر بغیر دوپٹوں کے بغیر جوتے کے کھینچ کے جیلوں میں ڈالا گیا, واٹر کینن استعمال کیے گئے تب بھی سر صدر صاحب بالکل سمن بکمن. کوئی بات نہیں ہے سر, یہ سیاست کریں مگر سر ہم آن ریکارڈ کہتے ہیں کہ اگر سندھ کے لوگوں کے ساتھ پانی کے اندر ناانصافی ہو رہی ہے, سندھ کے لوگوں کو پیاسا رکھا جا رہا ہے, ان کے زرعی زمینوں کو بنجر کیا جا رہا ہے تو سر ہم کہتے ہیں کہ سندھ کے لوگ ساتھ زیادتی نہ کریں, ان کو اپنے ساتھ بٹھائیں کیونکہ سر پانی کا مسئلہ بہت گمبھیر ہے. ایک اور صوبے کے اندر سر احساس محرومی جو ہے وہ شامل ہو جائے گی. سر جتنے بھی نوجوان ہیں, جتنے بھی لیڈر پیدا ہو رہے ہیں سر کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے کسی بھی موومنٹ کے, سر افسوس کی بات یہ کہ سسٹم یا ریاست یا سر یہ حکومت, افسوس کی بات یہ کہ سر ہر ایک کو دہشت گرد سمجھتی ہے, ہمیں بھی دہشت گرد سمجھتی ہے. ہم محب وطن لوگ ہیں سر, ہمارا جینا مرنا پاکستان کے اندر ہے. کل سر پیپلز پارٹی کے چیئرمین نے تقریر کی, انہوں نے کہا سر آپ قیدی نمبر 804 کے علاوہ بھی کوئی بات کریں. سر قیدی نمبر 804 کے علاوہ کیسے بات کریں جس نے پاکستان کا سب سے بڑا الیکشن سر ابھی جیتا ہوا ہے, اس کی سیٹیں آپ بھاگے اور آپ کہتے ہیں ہم قیدی نمبر 804 سے کے بغیر بات کریں. سر قیدی نمبر 804 ہی وہ واحد لیڈر ہے جو پورے فیڈریشن کو جوڑ سکتا ہے, تمام صوبوں کو اکٹھا لے کر چل سکتا ہے. سر اس کا ووٹ بینک ہے, اس کی پاپولیرٹی ہے, اس کی ایکسیپٹنس ہے پورے پاکستان میں. آپ نے الیکشن بھی جیتا, آپ کے ساتھ ناانصافی بھی ہوئی, آپ کے کارکنانوں کو گولیاں بھی سر میں ماری گئی, آپ کو زبردستی محب وطن ہونے کی سزا بھی دی جا رہی ہے. یہ ہے جناب زرتاج گل صاحب, اور کیا بات کی انہوں نے کہ بدلتا ہے رنگ کا آزما کیسے کیسے. وہ 6 نہریں جناب نکالنے ہیں اور خود صدر مملکت جناب آصف علی زرداری جو کسی زمانے میں 10%, 20%, 100% اور نہ جانے کیا کیا کہلاتے تھے, اپنے ہاتھوں سے انہوں نے وہ بل پہ سائن کیے اور وہ 6 نہروں کو نکالنے کی منظوری دی دریائے سندھ سے. اور اب جو ہے نا وہ دوغلا پالیسی کا یہ معیار ہے کہ سندھ تو سراپا احتجاج ہو رہا ہے اور صدر مملکت اس طرف سے خود منظوری دیتے ہیں اور پھر اس کی مخالفت کے لیے کرتے ہوئے وہ یہ تجویز پیش کرتے ہیں کہ گورنمنٹ جو ہے نا, وفاقی گورنمنٹ اس پہ عمل درآمد نہ کرے. ایک وقت تھا جب اسکالا باغ ڈیم بنایا جا رہا تھا, یہ زرتاج گل نے اس طرف جو سیریس معاملہ ہے 6 نہریں نکالنے کا اس کا تذکرہ بھی کیا. اس کے علاوہ بھی بہت ساری باتیں کی. جب زرتاج گل بولتی ہیں, بے اتقان بولتی ہیں, روانی سے بولتی ہیں, لوگ اس کو محظوظ کرتے ہیں ان کی سپیچ کو, اور اس میں مٹیریل ہوتا ہے, اس میں آن گراؤنڈ ریئلٹیز ہوتی ہیں, ان کے ساتھ جو زیادتیاں روا رکھی گئیں وہ اور سسٹم جو کچھ کر رہا ہے پاکستانیوں کے ساتھ اس کا تذکرہ ہوتا ہے. جب کالا باغ ڈیم بنانے کی بات آئی تو اس کی مخالفت کی سندھ نے اور پاکستان کو اندھیروں میں دھکیل دیا, اور پھر بھی کہا کہ پاکستان کپے تو ایسا ہی پاکستان کپے جو اندھیروں کی نظر کر دیا جائے. اور اب اپنے ہاتھوں سے اسی دریائے سندھ کا پانی 6 نہروں کی صورت میں نہ جانے کس گن پوائنٹ پہ منظور کیا صدر مملکت نے, اور پھر اب وہ اس پہ رونا دھونا بھی کر رہے ہیں. یہ ہے جی زمانے کی ریت, اور یہ ہے وہ جو کہتے ہیں مائٹ از رائٹ, ڈنڈا ہے پیر استاد سب بگڑوں.